बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद की जानिब से घरेलू कारकुनान जिनमें फैमिली ड्राइवर, चौकीदार, मुलाजमा वगैरह शामिल हैं, उनके हुकूक का भी इसी तरह ख्याल किया गया है जिस तरह तिजारती इदारों के कारकुनों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है। मुमलिकत के कवानीन के मुताबिक इकामा की तजदीद में ताख़ीर और दीगर खिलाफ वर्जियों पर वही कानून लागू होता है जो आम कमर्शल कारकुन के लिए है। जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि कफ़ील ने इकामा और पासपोर्ट अपने पास रखा हुआ है जबकि 8 माह से तनख्वाह भी नहीं मिली, इस सूरत में मैं क्या करूं। सवाल का जवाब देते हुए जवाज़ात का कहना था कि वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी के शोबा हैया तस्फिया अल खलाफात उल अमालिया से रुजू किया जाए, जहां मौजूद अहलकार खिलाफ वर्जी का जायज़ा लेने के बाद कफ़ील को तलब करेंगे और मामले का हल पेश किया जाएगा। वाज़ेह है कि वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी में आजिर और अजीर के माबैन किसी भी इख्तिलाफ की सूरत में इन्हें हल करने के लिए कमेटी मौजूद है। कमेटी के क़याम का मकसद कारकुन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ और आजिर के ज़िम्मे वाजिबात की अदायगी को यकीनी बनाना है। कानून के मुताबिक इकामा का इजरा और तजदीद कफ़ील की जिम्मेदारी है, जबकि रिहायशी कानून के मुताबिक कफ़ील गैर मुल्की कारकुन का पासपोर्ट भी रखने का मजाज नहीं है। इकामा भी कारकुन के पास होना लाजमी है। इस केस के हवाले से मुतासरा कारकुन सबूत के साथ वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी के मुताल्लिका शोबे से रुजू करे, जहाँ इसके मसले का हल पेश किया जाएगा। वजारत इफरादी कुव्वत के कानून के मुताबिक कारकुन को उसकी उजरत वक्त पर न मिलने की सूरत में मुताल्लिका कमेटी की जानिब से फौरी कार्रवाई करते हुए स्पॉन्सर को इस अमर का पाबंद किया जाता है कि वो कारकुन की उजरत अदा करे। जवाज़ात से एक और शख्स ने सवाल किया है कि घरेलू मुलाजमत की कफालत तजर्बाती मुद्दत के दौरान तब्दील कराई जा सकती है या नहीं। इस सवाल के जवाब में जवाज़ात का कहना था कि गैर मुल्की कारकुन की कफालत की तब्दीली इकामा के इजरा के बाद कराई जा सकती है। इकामा जारी कराने से कबल कफालत तब्दील कराना मुमकिन नहीं है। वाज़ेह है कि कानून के मुताबिक मुमलिकत में आने वाले गैर मुल्की मुलाजमीन को 2 शोबों में तकसीम किया जाता है। घरेलू अमले को अरबी में अमाला मंजिलिया कहा जाता है, जबकि दूसरे मुलाजमीन का शुमार तिजारती शोबे में होता है। घरेलू मुलाजमीन के इकामों के इजरा और तजदीद की जिम्मेदारी महकमा जवाज़ात की होती है, जबकि गैर मुल्की कारकुन की तजर्बाती मुद्दत 90 रोज होती है। इस दौरान इकामा जारी कराना जरूरी होता है। अगर 90 दिन के बाद इकामा जारी न कराया जाए तो इस सूरत में 500 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। कानून के मुताबिक कफालत की तब्दीली के लिए इकामा का होना जरूरी है। तजर्बाती मुद्दत का मकसद आजिर और अजीर के माबैन मामलात पर इत्तिफाक करना होता है। तजर्बाती मुद्दत के दौरान अगर कारकुन काम के मुकाबिल मेहनताना पर राजी न हो तो इस सूरत में वो मुलाजमत खत्म कर सकता है। इसी तरह अगर आजिर अपने नए कारकुन के काम के मेयार से मुतमईन न हो तो वो भी कारकुन को वापस भेज सकता है। बामी इत्तिफाक होने के बाद कारकुन का इकामा जारी कराया जाता है। इकामा जारी कराने के बाद ही आजिर और अजीर चाहें तो वो कफालत की तब्दीली का अमल कर सकते हैं। एक हफ्ते में मजीद 16,583 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार, 9,000 बेदखल। सऊदी अरब में गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान रिहाइश, काम और सरहदी हिफाजती ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर मुमलिकत के मुख्तलिफ इलाकों से तफ्तीशी टीमों ने 16,000 से ज़ायद गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरी एजेंसी SPA ने वजारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया है कि तफ्तीशी कार्रवाइयाँ 27 सितंबर से 2 नवंबर 2022 तक जारी रही हैं, जिसमें 16,583 गैर कानूनी तारकीन को हिरासत में लिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक 10,007 तारकीन इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए हैं, जबकि 4,044 गैर मुल्कियों को सरहदी हुदूद की खिलाफ वर्जी के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है। 2,172 तारकीन को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर हिरासत में लिया गया है। 321 अफराद को गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब की सरहद अबूर करते हुए गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से 43% यमनी, 51% अथोपी और 6% मुख्तलिफ ममालिक के शहरी थे। इलावा 69 अफराद
افراد کو غیر قانونی طریقے سے سعودی عرب کی سرحد عبور کر کے بیرون ملک جانے کی کوشش کرتے ہوئے حراست میں لیا گیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 23 افراد کو غیر قانونی تارکین کو پناہ، روزگار اور نقل و حمل کی سہولت دینے کے جرم میں حراست میں لیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 53,366 غیر قانونی تارکین کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ ان میں سے 49,474 مرد اور 3,892 خواتین ہیں۔ 43,506 کے پاس سفری دستاویزات نہیں تھیں۔ انہیں دستاویزات حاصل کرنے کے لیے سفارت خانوں سے رجوع کرنے کا موقع دیا گیا ہے، جبکہ 2,148 کے سفر کی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے۔ 9,203 کو مملکت سے بے دخل کیا گیا ہے۔ مملکت کے علاقوں میں درجہ حرارت میں نمایاں کمی ہونے لگی۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ مملکت کے مختلف ریجنز میں درجہ حرارت میں نمایاں کمی واقع ہو رہی ہے۔ ہفتے کو مکہ مکرمہ میں سب سے زیادہ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا، جو کہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ رہا ہے۔ طریف شہر میں گرمی سب سے کم رہی، جہاں پارہ 11 ڈگری رہا۔ موسمیات کے قومی مرکز کی جانب سے جاری موسمیاتی چارٹ کے مطابق مکہ مکرمہ میں 36، جدہ اور جازان میں 35، الکندفہ میں 34، مدینہ منورہ میں 33، بیشا، یمبو اور شرورہ میں 32، جبکہ الاولی اور وادی دوسار میں درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ رہا ہے۔ قومی مرکز کے مطابق دمام، الوجہ اور الحسا میں درجہ حرارت 30 ڈگری، جبکہ الخرج میں 29، ریاض، حائل اور طائف میں 28 ڈگری، تبوک، سکاکا اور افر الباطن میں 27 ڈگری، ہرہر اور رفح میں 26، ابہا، الباہ اور القریات میں 25 سینٹی گریڈ رہا ہے۔ ہفتے کو سب سے کم درجہ حرارت طریف میں ریکارڈ کیا گیا ہے، جہاں پارہ 11 ڈگری، جبکہ ابہا، الباہا اور القریات میں 12 ڈگری رہا ہے۔ تبوک اور سکاکا میں 14، حائل، ہرہر اور نجران میں 15، رفح، بیشا اور طائف میں 16، ریاض، المجمع اور حفر الباطن میں 17 ڈگری سینٹی گریڈ رہا ہے۔ جدہ میں 25، مکہ مکرمہ اور الکندفہ میں کم سے کم درجہ حرارت 26 ڈگری، جبکہ جازان میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ فلپائنی گھریلو ملازمت درآمد کرنے کی فیس 10,752 ریال۔ سعودی عرب میں وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود آبادی کے ماتحت معروف پروگرام مسان نے کہا ہے کہ فلپائنی گھریلو ملازمت درآمد کرنے کی فیس 10,752.50 ریال ہے۔ اس میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس شامل ہے۔ یاد رہے کہ وزارت افرادی قوت کے ماتحت مسان پروگرام گھریلو عملے کے حقوق کے تحفظ اور ان کے معاملات بہتر بنانے کے لیے متعارف کروایا گیا ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق مسان پلیٹ فارم نے بیان میں کہا ہے کہ اگر کسی آجر نے نامزد ملازمہ یا گھریلو کارکن کی درآمد کی خواہش ظاہر کی ہو تو ایسی صورت میں ریکروٹنگ ایجنسی یا کمپنی اس ملازم یا ملازمہ کے ضامن نہیں ہوں گے۔ مسان کا کہنا ہے کہ فلپائن سے گھریلو عملے کی درآمد 7 نومبر 2022 سے بحال ہو رہی ہے۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے گھریلو عملے کی درآمد میں ثالث کا کردار ادا کرنے والی ریکروٹنگ ایجنسی یا کمپنی پر یہ پابندی عائد کر دی ہے کہ وہ ریکروٹنگ فیس انتہائی حد سے زیادہ وصول نہ کریں۔ وزارت نے ریکروٹنگ فیس کی انتہائی حد ریکروٹنگ مارکیٹ کو منظم کرنے کے لیے مقرر کی ہے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔